अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम अदलिया जो है वो इस वक्त कह लें कि तहरीक इंसाफ के हक में खड़ी हो गई है। पेशावर हाई कोर्ट से बड़ा फैसला तहरीक इंसाफ के हक में आया और काजी फाइज ईसा साहब ने भी एक बड़ा हुक्मनामा इमरान खान साहब के हवाले से जारी किया है और इमरान खान साहब को जेल से बाहर निकालने का जो हल है वो कहने के दे दिया गया है और बड़ी वाज़ेह हिदायत जो है वो जेल सुप्रिटेंडेंट को भी दी गई हैं इमरान खान साहब को बाहर निकालने में। अब जो है वो कोई रुकावट नहीं रही। आपको पता है कि 3 माह से ऊपर कुछ दिन हो गए, 3-4 दिन इमरान खान साहब को जेल के अंदर और उनको बाहर ना लाना, जेल ट्रायल उनका किया जा रहा है और जेल से बाहर ना निकालना जो है वो एक इसके अंदर बहुत बड़ी हिकमत है। इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी को डैमेज करना है, पॉपुलैरिटी को कम करना है और इमरान खान साहब की जो मकबूलियत है उसको कम करना है। तो अब जो है इस हवाले से डेफिनेटली जब ये तमाम चीज़ें काजी फाइज ईसा साहब कर रहे हैं तो तहरीक इंसाफ में एक दोबारा से जान डलेगी। ये सारी सूरत हाल आपके सामने जो है वो मैंने रखनी है कि आखिर क्या किस तरह जो है वो राह हमारी और किस तरह काजी फाइज ईसा साहब ने जो है वो कह लें कि एक पहला कदम जो बड़ा उठा दिया है इमरान खान साहब को जेल से बाहर निकालने के हवाले से जो हुक्म जारी किया है वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले आपसे जो दरख्वास्त है वो ये है नए आने वाले तमाम दोस्तों से कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नाज़रीन काम पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आपके सामने रखते हैं। फवाद चौधरी साहब के हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। आज उनको वो मिल नहीं रहे थे, फवाद चौधरी साहब मंजर आम पर आ गए हैं और कौन सा केस उनके ऊपर डाला गया है, उनके ऊपर एक नया केस है और एक आम शहरी की जानिब से डाला गया है। वो भी आपके सामने उसकी तफसीलात भी रखेंगे कि कौन सा भोंडा केस फवाद चौधरी साहब के ऊपर डाला गया। नाज़रीन हम सबसे पहले पेशावर हाई कोर्ट से अब अदलिया जो है यूँ कह लें कि इस वक्त तहरीक इंसाफ की फेवर में खड़ी हो गई है। तहरीक इंसाफ को बड़ी जो है वो फेवर इस वक्त मिल रही है। पेशावर हाई कोर्ट से जो फैसला आया वो ज़रा सुने। आपको पता है कि तहरीक इंसाफ के ऊपर जो है वो पाबंदी है जलसे जुलूस और रैली हर तरह की। तो इस हवाले से एक दरख्वास्त पेशावर हाई कोर्ट में गई और उस में मौक़िफ़ ही अपनाया गया था कि हमें जो है जलसे जुलूस करने की इजाज़त दी जाए और हमारे ऊपर जो है वो पाबंदी लगाई गई है मीडिया के ऊपर भी और जलसे जुलूस भी नहीं करने दिए जा रहे। तो पेशावर हाई कोर्ट ने फैसले में कहा है कि पीटीआई का ये कानूनी हक है, कानून ये इजाज़त देता है कि वो अपने जलसे करें और उनको ये इजाज़त है और वो अपना कानूनी हक इस्तेमाल करके इंतखाबी मुहिम चला सकती है और किसी एक सियासी जमात को उसके हक से दूर नहीं किया जा सकता। दरख्वास्त गुजारों को अपनी इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त है और निगरां हुकूमत शफाफ इलेक्शन के इनेकाद के लिए इक़दाम उठाए। अब आते हैं नाज़रीन काम काजी फाइज ईसा साहब के हवाले काजी फाइज ईसा के हवाले से। काजी फाइज ईसा वाला मामला बड़ा दिलचस्प है। नाज़रीन काम काजी फाइज ईसा साहब क्या इमरान खान साहब को रिलीफ देना चाहते हैं, क्या मामला है? आपको याद होगा कि इलेक्शन कमीशन ने भी बुलाया था तो सिक्योरिटी का खदशे का इजहार करके जो है वो इमरान खान साहब को जो है वो कह लें कि नहीं बाहर लाया गया था। लेकिन यहाँ पे जो काजी फाइज ईसा साहब ने जो 3 सफाती फैसला जारी किया उसमें बड़ा डिफरेंट उन्होंने ऑप्शन जो है वो इमरान खान साहब को दिया है। ऑप्शन नाज़रीन काम ये दिया है 3, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि आपको पता है कि नैब तरमीम वाला जो मामला है उसमें इमरान खान साहब पार्टी और इमरान खान साहब की जानिब से ही दरख्वास्त जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दी गई थी। तो उसमें काजी फाइज ईसा साहब ने कहा कि इमरान खान साहब का भी ये राइट है कि वो कोर्ट में आएँ और अब अपना मौक़िफ़ दें और जरा सुने और आकर के वहाँ पे जो है वो उनका भी राइट बनता है। तो नाज़रीन काम जो 3 सफाती जो फैसला है उसके आखिरी पैराग्राफ में जो है वो काजी फाइज ईसा साहब ने ये वाज़े तौर पे लिखा है जो मैंने अभी आपको बताया और जेलर को हिदायत जारी की। और डिफरेंट ये है कि अब ये इख्तियार दिया गया है इमरान खान साहब को कि इमरान खान साहब जो हैं वो अपनी मर्जी है उनकी कि वो बाहर आना चाहें तो आ सकते हैं, नहीं आना चाहें तो नहीं आ सकते। यानी कि ये जेल सुप्रिटेंडेंट या जेल इंतज़ामिया के ऊपर नहीं है कि वो इमरान खान साहब को लेके आएँ या ना लेके आएँ, ये अब इमरान खान साहब की मर्ज़ी है। और अब आपको पता है इमरान खान साहब तो बाहर आना चाहेंगे, इमरान खान साहब को क्यों नहीं बाहर आना चाहेंगे। और अब जो है वो इमरान खान साहब को इस फैसले के मुताबिक या जो सूरत हाल है उसमें इनको लाना पड़ेगा इमरान खान साहब को बाहर। तो अभी इमरान खान साहब जब बाहर आएंगे तो डेफिनेटली उससे तहरीक इंसाफ को फ़ायदा होगा क्योंकि मैंने खुद चीज़ें देखी हैं। जब लॉन्ग मार्च भी चल रहा था तो जहाँ पे इमरान खान साहब नहीं थे
جو کچھ لبرٹی چوک یا گورنر ہاؤس کے باہر بڑی سینئر قیادت تھی، شاہ محمود قریشی وغیرہ، تو لوگ نہیں آتے. عمران خان صاحب کے ساتھ لوگوں کی زیادہ اٹیچمنٹ ہے. جب عمران خان صاحب باہر آئیں گے اور آ کر کے وہ میڈیا ٹاک کریں گے یا ان کی ویڈیوز آئیں گی، تصاویر آئیں گی، تو اس سے جو ہے وہ ایک زیادہ جو ہے وہ بوسٹ ملے گا تحریک انصاف کو. تو یہ ایک نازک کام بڑی اس وقت خبر ہے کہہ لیں کہ تحریک انصاف والوں کے لیے. اور اب یہ حل جو ہے وہ قاضی صاحب نے دے دیا ہے. اس سے پہلے بھی میں نے ایک ویڈیو کی جس میں کہہ لیں کہ 3 ماہ کی جو آلموسٹ 3-4 ماہ کی دوری ہے عمران خان صاحب کے باہر آنے کی. 8 فروری آپ کہہ لیں کہ عمران خان صاحب کی آزادی کا دن ہے. اگر آپ لوگ عمران خان صاحب کو ووٹ دیتے ہیں، عمران خان صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں، تو کسی صورت بھی جو ہے وہ عمران خان صاحب کو اندر نہیں رکھ سکتے. اور دوسری جانب میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ جو سختیاں اب شروع کی گئی ہیں، یہ 3-4 ماہ کی سختیاں اگر تحریک انصاف برداشت کر لیتی ہے تو 3 سے 4 ماہ بعد بڑے ڈیفرنٹ حالات ہو جائیں گے، کیونکہ الیکشن ہو جائے گا. اور الیکشن کے بعد جو ہے وہ ڈیفینیٹلی جب نئی گورنمنٹ آئے گی اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے وہ چلا جائے گا، تو اس میں ڈیفینیٹلی تحریک انصاف کی سیٹیں ہوں گی، تحریک انصاف بھی اقتدار میں آئے گی. تو اس میں جو ہے کیونکہ بیلٹ پیپر کا نشان تو آپ کو پتا ہے کہ الیکشن کمشنر بھی کہا کہ ہوگا، اور اس حوالے سے پھر بڑی چیزیں جو ہیں وہ تبدیل ہو جائیں گی. منظرنامہ 8 فروری والے دن تحریک انصاف کے حوالے سے بڑا تبدیل ہو جائے گا. یہ سختیاں تو جاری ہیں، اب 3-4 ماہ اگر مزید برداشت کر لیتے ہیں تو اس میں جو ہے وہ تحریک انصاف کے لیے اس کے بعد بڑی کہنے کے راہیں کھل جائیں گی. ایک تو ناظرین کرام یہ بڑی خبر ہے تحریک انصاف کے حوالے سے کہ عمران خان صاحب اب جو ہے وہ باہر آئیں گے. اب دوسرا یہ ہے کہ اب اس کو جو بڑی اہم بات ہے کہ ڈیفینیٹلی ہر چیز کا حل ہوتا ہے، تو اب عمران خان صاحب کو وہ باہر نہیں آنے دیتے، اور اس کے لیے وہ کیا آپشن یوز کرتے ہیں جو عمران خان صاحب کو باہر نہیں آنے دیتے. اب یہ ایک پوائنٹ ہے. اب آتے ہیں ناظرین کرام فواد چودھری صاحب کی جانب. اور بڑا میں ڈان کے اوپر اس خبر کو دیکھ رہا تھا، اور ڈان کے اوپر ناظرین کرام فواد چودھری صاحب کے حوالے سے جو رپورٹ کیا گیا ہے، باقی جگہوں پہ بھی میں نے دیکھا وہاں پہ یہ رپورٹ نہیں کیا گیا. ڈان نے اسپیشلی جو ہے وہ فواد چودھری صاحب کو کہا ہے کہ رہنما استحکام پاکستان پارٹی، مطلب فواد چودھری کو استحکام پاکستان پارٹی کا رہنما وہ قرار دے رہے ہیں ڈان والے. اس کے بعد ناظرین کرام فواد چودھری صاحب کو آج جو ہے وہ ڈیوٹی مجسٹریٹ کی عدالت، عباس شاہ کی عدالت میں پیش کیا گیا ہے. اور اس کے بعد ان کو ہتھکڑیاں لگا کر کے لایا گیا اور کپڑا ڈال کر کے جو ہے وہ ان کو لایا گیا، جس کے حوالے سے فواد چودھری صاحب کے بھائی نے بھی کہا کہ یہ زیادتی ہے، اور یہ زیادتی ہے ناظرین کرام. اس کے بعد فواد چودھری صاحب نے خود بھی کہا کہ میں سپریم کورٹ سابق منسٹر ہوں اور سپریم کورٹ کا وکیل ہوں، تو یہ تضحیک آمیز جو رویہ ہے یہ غلط ہے. اس کے بعد فواد چودھری صاحب نے کہا کہ مجھے وکلا سے ملنے کی اجازت دی جائے، تو ان کو وکلا سے ملنے کی اجازت بھی دی گئی. اور اس کے بعد ناظرین کرام ان کو 5 روزہ جسمانی ریمانڈ کی سزا کی گئی تھی، لیکن ان کو جو ہے وہ 2 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ دیا گیا. میں کیس بتاتا ہوں آپ کو. 2 روزہ جسمانی ریمانڈ کے اوپر جو پولیس کے حوالے کر دیا. اب آتے ہیں کیس کیا ڈالا گیا ہے. ناظرین کرام ایک ظہیر نامی شخص ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، جو ایف آئی آر درج ہے، نئی ایف آئی آر درج ہے، کہ فواد چودھری صاحب نے ان کو جو ہے وہ 50 لاکھ روپے لیے تھے نوکری لگوانے کے حوالے سے، اور نوکری نہیں دی گئی. اور اس کے بعد جو ہے جب میں نے وہ پیسے واپس مانگے تو مجھے جو ہے وہ ختم کرنے کی دھمکیاں دی گئی، اور مجھے جناب جو ہے وہ مارنے کی دھمکیاں دی گئی. تو یہ ایف آئی آر، یہ کیس جو ہے فواد چودھری صاحب کے اوپر جو ہے وہ ناظرین کرام بنایا گیا ہے. تو یہ ایک نئی ڈیولپمنٹ ہے فواد چودھری صاحب کے حوالے سے. اور آپ کو پتہ ہے کل سے ان کی بیگم بھی کہہ رہی تھی کہ وہ نہیں ان کا پتہ کہ وہ کدھر ہیں، لیکن برکیف اب وہ منظر عام پر آ چکے ہیں، اور یہ ان کے حوالے سے صورتحال ہے. تو ان کو جو ہے وہ پولیس کے حوالے جو ہے وہ کر دیا گیا ہے ناظرین کرام. تو یہ اس حوالے سے ناظرین کرام اہم ڈیولپمنٹس تھی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.